عليه محمد سيد الكونين والثقلين والفريقين من عرب ومن عجم محمد سرور कौनैन जिन्नो इंस बेहतर खल्क़ दो आलम सय्यद अरब व अजम। आप है हज़रत मोहम्मद सरवर हर दो सरा। आप है अरब व अजम जिन्नो बशर के पेशवा। दो जहाना दाए सरवर ओ मोहम्मद मोहतरम जेद ताबे जिनते आदम सब अरब ते सब अजम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। हुवल हबीब الذي ترجى شفاعته هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم حبیب است و زودارم چشم التفات در بلای ناگهان و در جمیع حادثات। आप है महबूब हक और शाफ़े रोज़े जज़ा। नागहानी आफतों में आपका है आसरा। है हबीब हर मुसीबत वालिदी उम्मीदगार। है शफीते नागहानी आफतों की ते पनाह। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। मौलाया सल्ली व सल्लिम दाइमन अबदन अला हबीबिका खैरिल खल्क़ि कुल्लिहिम। या अकरमल أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سواك عند حلول الحادث العممي إكرامي طرز خلقت من ندارم ملتجا جست در وقت قیامت نیز در افتادها أكرم المخلوق मांगू और मैं किसे बना। हादसात आम में गए आप मेरी तकियागा। अकरमुल मखलूक तैबिन कौन दीदा हिम बना। हर मुसीबत आम खासिज तू में दी तकियागा। मौलाया सल्ली व सल्लिम دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم فإن من جودك الدنيا وذرتها فإن من جودك الدنيا وذرتها ومن علومك علم اللوح والقلم दुनिया हस्त जूद तो दा आखिरत अज तो करम अज उलूम तोस्त इल्म लोह नीज़ इल्म कलम बेशुबा दोनों जहां है आपका जूदो करम इल्म कुल है
حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم مولاي صل وسلم دائما